में दुश्मनों ने फिर एक बुज़दिलाना वार किया, बल्कि एक नहीं तीन वार किए। दोपहर को कोयटा में शोहदा चौक को निशाना बनाया गया और उसके बाद आज शाम को यके बाद दीगरे 2 धमाके किए गए, जिसमें अब तक की इत्तलात के मुताबिक 20 अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं और कई अफराद ऐसे हैं जो जख्मी हैं। ऐसा कौन सा इस्लाम है जो रमज़ानुल मुबारक में बेगुनाह मुसलमानों को बेवजह शहीद करने की तालीम देता है? निज़ामी साहब से बात करते हैं। निज़ामी साहब, क्या कहेंगे? आज 27वां रोज़ा है, आखिरी जुमा, बाज़ारों में रश भी है ईद की वजह से, शायद इसी बात का निशाना बनाया है, शायद इसी बात का फ़ायदा उठाया दुश्मन ने, क्या कहेंगे? सबसे पहले मैं तस्दीक़ करूँ आपकी जी कि ये आपने कहा ना कि रमज़ानुल मुबारक में ऐसा किया गया। जी जी, ये जो सफाक किस्म के दहशत गर्द हैं, ये कहते तो अपने आप को मुसलमान हैं, लेकिन इनका कोई मुझे समझ नहीं आती क्या मज़हब है, और किसी भी वक्त पे किया जाए बिल्कुल सही कि नहते लोगों को निशाना बनाया जाए दहशत गर्दी का। जो कोयटा वाला वाक़या हुआ है गुलिस्तान चौक में, यहाँ ये वही जगह है जहाँ पहले भी ये वाक़या हो चुका है और इसको शहीद चौक कहा जाता है। ये आईजी के दफ्तर के करीब है। जी जी, और इस जो ट्रक लदा हुआ था एक्सप्लोसिव से, इसका मकसद भी था कि बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाना, और ये जो नाके पे एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया, उन्होंने बहुत सारी जानें बचा ली। इसी तरीके से जो पारा चनार में 2 वाक़यात हुए हैं, उसमें मेरी इत्तला के मुताबिक अब तक 25 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। एक वाक़या किया, फिर उन्होंने सफाकों ने दूसरा वाक़या किया जिसकी वजह से और ज़्यादा नुकसान हुआ। तो ये एक तरफ अब आपने जिक्र किया कुलभूषण यादव का, जी जी, जो कुछ बातें उसने कही हैं अपनी मज़ीद कन्फेशनल स्टेटमेंट में, बिल्कुल किया, वो तो कोई ऐसी कोई नई नहीं है। हमें मालूम है कि वो बलूचिस्तान में ऑपरेट कर रहा था, चाबहार में वो बैठा हुआ था, एक और भी उसका ऑपरेटिव साथ था, कराची में भी उसने शोरश बर्पा की थी, हत्ता कि जो PNS मेरान जो हुआ था वाक़या, उसके भी कनाबे जाके यहाँ मिलते हैं। तो एक तो ये बात बड़ी वाज़ेह है कि कुलभूषण यादव जो हैं वो रॉ के लिए काम कर रहा है, ये कहता है अपने आप को नेवल अफसर हूँ, और उनका निशाना ये बलूचिस्तान में ना सिर्फ BLA बल्कि CPEC जो है, यानी जो चाइना पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है, जी बिल्कुल, इसको सैबोटाज कर रहे हैं। अब ये बात भी आई है कि आर्मी चीफ ने के पास उसने जो अपील की है वो ग़ालिबन वो मुस्तरद कर दी गई है, जी जी, क्लेमेंसी की उन्होंने माफ़ी मांगी है। इसके बाद अब सदर ममलकत के पास जाएगी। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि जो कुछ ये मौसूफ फरमा रहे हैं, अगर उनको क्लेमेंसी दे दी गई तो ये फिर सारी इन बयानों से मुनहरफ हो जाएंगे। वो कहेंगे ये सब कुछ तो अंडर ड्यूरेस दिया गया, ज़बरदस्ती। तो मेरा ख्याल है कि हमें इस मामले में ज़रा एहतियात से काम लेना चाहिए। बाकी जहाँ ये जो दहशत गर्दी की भी किसी जिम्मेदारी कबूल नहीं की, लेकिन हमारे यहाँ वो लोग जो कि बड़े कुछ महीना 2 महीने आराम रहता है तो कहना शुरू कर देते हैं जी हमने दहशत गर्दों के छक्के छुड़ा दिए हैं, वो भाग गए हैं और ये है और वो है। हमें इस मामले में अभी चाइना के वज़ीर ख़ारजा आ रहे हैं, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कुछ दहशत गर्दों की लिस्टों का तबादला होना शुरू होगा। उसमें हमें अब ये इस मामले में जब तक अपनी मौजूदा जहत और पॉलिसी तब्दील नहीं करेंगे, ये दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ना नामुमकिन होगा। ठीक है, इज़हार साहब क्या कहेंगे? एक लंबे ड्यूरेशन के बाद इस तरह का सानहा पेश आया है, कमी कोताही कहाँ पर है, कहाँ समझते हैं आप? देखिए, मेरा हमेशा से मौक़िफ़ ये रहा है कि बाहर से जो इन्फिल्ट्रेशन होती है या जो बाहर से लोग आते हैं, जैसे कुलभूषण आया है, जी जी, वो कुछ भी नहीं कर सकते जब तक उनको मकामी इमदाद मैसर न हो। सही। और ये जितनी कार्रवाइयाँ पाकिस्तान में होती हैं उनमें बहुत बड़ा रोल उन सहूलतकारों का होता है जो मकामी होते हैं। अब ट्रेजेडी हमारे यहाँ ये है कि जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है हम मातम करते हैं, सीना को भी करते हैं, अफसोस करते हैं, और जो कारपरदाज़ान हुकूमत हैं उनकी तरफ से एक लगा बंदा जवाब आता है कि ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उसके बाद फिर खामोशी छा जाती है।
اب سب کو معلوم ہے کہ دہشت گردوں کے ہمدرد کہاں ہیں. پھر وہی بات ہم بار بار کرتے ہیں, ہماری بات کو کوئی سنتا نہیں ہے. نرسریاں کہاں پر ہیں, ان کے ہمدرد کہاں پر ہیں. جب تک اس کے مقابلے میں ہم ایک نیریٹو نہیں لائیں گے اور جب تک ہم نظریاتی بنیادوں پر ان لوگوں کو قائل نہیں کریں گے کہ بھائی یہ بات غلط ہے, پاکستان کا یہ مطلب ہے اور اسلام کا یہ مطلب ہے, تب تک ہم روتے ہی رہیں گے. آج تک حکومت نے اس ضمن میں کوئی پالیسی نہیں واضح کی, نہ کوئی طے کی, نہ کوئی سنجیدگی سے انٹلیکچوئلز کو. ابھی صرف خدا کر کے کچھ عرصہ پہلے علماء نے, جس میں سارے مکاتب فکر کے علماء تھے, جمع ہو کر کوئی مہینہ ڈیڑھ کی بات ہے پہلے کی, جب یہ کہا کہ یہ حملے جو ہیں یہ ناجائز ہیں. اس میں بھی ایک مولانا صاحب جن کو عمران خان صاحب نے 30 کروڑ روپے دیے ہیں, انہوں نے اختلاف کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اس میں وہ اختلاف جو ہے وہ بڑا عجیب تھا, اٹ واز ویری انٹریگنگ. تو ہم وہ جسے کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ اگوں دوڑ تے پچھوں چوڑ, تو ہمارے پیچھے چوڑ ہو رہی ہے, تو آگے دوڑنے کا کیا فائدہ ہے. صحیح ہے. گھمل صاحب, ابھی کراچی سے بھی ہمیں یہ اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ 4 پولیس اہلکاروں کو بھی ٹارگٹ کر کے شہید کر دیا گیا ہے. اگلا ٹارگٹ جو ہے, اگلی جو تھریٹس ہیں وہ بلوچستان کو بھی ہے. کیا وجہ ہے؟ اطلاعات بھی ہوتی ہیں ہمارے پاس, پیشن گوئیاں بھی کی جاتی ہیں, بلکہ اتھینٹک ہمارے پاس اطلاعات ہوتی ہیں, تھریٹس بھی ہوتے ہیں, پھر کمی کوتاہی کہاں دیکھتے ہیں؟ یہاں پہ پروگرام میں آنے سے پہلے میں وہ ٹیلی ویژن پہ ایک ٹکٹ چلتا دیکھ رہا تھا کہ محترم پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے آرڈر کیا ہے کہ ملک کے اندر سیکیورٹی کو مزید سخت کر دیا جائے. تو کیا ملک میں کیا ہماری نمبر 1 کیا ہماری سیکیورٹی کے اداروں کے پاس اتنی کیپیسٹی تھی کہ وہ مزید سخت کر دی جائیں؟ اگر تھی تو پہلے کیوں نہیں کی؟ کیا آپ کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک کے جو اندرونی سیکیورٹی, وہ ہمارے جو حالات ہیں وہ بالکل ریڈ الرٹ پہ ہیں اور کافی عرصے سے چلے آ رہے ہیں؟ تو ایک بیانیہ آیا, وہ یہ جو بیان آیا وہ مجھے لگتا ہے یہاں پہ مرجع میڈیا سیل جو چلتا ہے نا, وہ پرائم منسٹر صاحب کو شاید علم بھی نہ ہو, تو یہاں سے وہ بیان چلا دیا گیا ہو. اب معاملہ آتا ہے کہ ایسے ممالک جس میں ہمارا ملک انفارچونیٹلی شامل ہے, یہاں پہ تو ہمیں پوری مکمل یکسوئی چاہیے, یکجہتی چاہیے, کیونکہ ہمارے حکمران بیٹھ کے یہ سارے معاملہ دیکھیں. لیکن بدقسمتی سے, اچھی بات ہے محترم نواز شریف صاحب اپنا ہمیشہ سے آخری اشرا وہاں پہ گزارنے جاتے ہیں. ایک سوال ہے کہ ایسا شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت دی ہو, یہ رحمت اس پہ کی ہو کہ وہ 22 کروڑ عوام کی خدمت کر کے اس دنیا اور آخرت میں آپ اپنی سنوار لیں, دنیا اور آخرت, وہ پتہ نہیں بار بار کیوں جالے جاتے ہیں. ضرور جائیں, ابھی پچھلے دنوں گئے, میرے حال میں پچھلے 2-3 مہینوں میں وہ 3-4 عمرے اللہ تعالیٰ ان کو اور نصیب فرمائے کر کے آئے ہیں, تو پھر چلے جاتے ہیں. اب اس کی وجہ نہیں سمجھ آتی. اس سے پہلے ہمارے محترم صدر صاحب بھی گئے تھے, وہ بھی 10-12 دن گزار کے آئے تھے. وہ کہتے ہیں ہم اپنی ٹکٹ پہ گئے ہیں, ٹھیک ہے اپنی ٹکٹ پہ گئے ہیں, لیکن ملک کے اندر بھی آپ کی کچھ آپ کو کچھ ذمہ داریاں کی ہوئی ہیں. اسے بھی آگے میں چلتا ہوں. ہمارے محترم وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان صاحب, آج کل انہوں نے نیا کام ان کو مل گیا ہے. وہ ڈرائیو کر کے پہلے پرائم منسٹر صاحب کو لے کے گئے تھے JIT, اس کے بعد چیف منسٹر صاحب کو لے کے گئے تھے JIT. کبھی آپ نے آج کل سنا ہے کہ وہ نیشنل ایکشن پلان کی میٹنگ کبھی ہوئی کسی لیول پہ, اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ وہ جو بیانیے کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ ملک کے اندر جو اظہار صاحب نے بات کی کہ